कतर का वर्ल्ड कप इख्तिताम पहुंचा और सही मायनों में इस वर्ल्ड कप का सबसे बड़ा फातिहा अगर कोई ठहरा है तो वो कतर है। और दाद देनी चाहिए उनके अमीर को, उनकी लीडरशिप को। आप गौर कीजिए तो गल्फ कंट्रीज की जितनी लीडरशिप है, चाहे वो यूएई की है, सऊदी अरब की है, कतर की है, इन लोगों ने ठान ली है कि हमने यूरोप और यूएस से आगे निकलना है। आप उसका अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि दुनिया के नामवर क्रिकेटर केविन पीटरसन, इन्होंने कहा है कि मेरा दिल करता है, मेरी विश है कि तमाम के तमाम वर्ल्ड कप मिडिल ईस्ट के अंदर होने चाहिए, यानी यूएई में हो जाए, दुबई में हो जाए, सऊदी अरब में हो जाए, या कतर में हो, या किसी जगह हो। उनका कहना है कि मैंने इतना पुरअमन वर्ल्ड कप नहीं देखा, ना कोई गुंडागर्दी, ना कोई हुल्लड़बाजी, और सबसे बढ़कर जिस तरह इकोनॉमिक वाइज ये लोग आगे जा रहे हैं, पुरअमन वर्ल्ड कप है, यहाँ पर ही वर्ल्ड कप होना चाहिए। अब मुझे समझ आ रही है कि दुनिया यूरोप छोड़कर क्यों आकर मिडिल ईस्ट में आबाद हो रही है। आप यहाँ से अंदाजा कर लें कि कतर के वर्ल्ड कप की कामयाबी क्या है। लेकिन एक ऐसा मामला हुआ है जिस पर पूरी दुनिया के अंदर आग लगी हुई है, और असल में वो आग लगने की वजह है कि अमीर कतर ने जो अरबों का खास तौर पर जो कतर का एक जुब्बा होता है, स्पेशल जुब्बा जो होता है, यानी सऊदी अरब का अलग है, यूएई का अलग है और कतर का अलग है, ये वो जुब्बा है जो असल में वहां के इलीट और शुरफा पहनते हैं, या हुकूमती लेवल के या बड़ी शख्सियत पहनते हैं। इवन के कोई बड़े से बड़ा वजीर आजम भी चला जाता है, ये जुब्बा वो उनको भी नहीं पहनाते। उन्होंने ये जुब्बा मेसी को पहनाया, और क्यों ना पहनाए मेसी को? मेसी को इसलिए पहनाया है कि वो दुनिया का नंबर 1 खिलाड़ी है। और ये ऐसा नहीं है कि इस वक्त का, देखिए रोनाल्डो के साथ अगर मेसी का मुकाबला करें, वर्ल्ड कप उसने जितवाया है, रोनाल्डो के खाते में चाहे जितने मर्जी अवार्ड्स हो, जितनी मर्जी चीजें हो, लेकिन जब भी ड्रीम 11 बनेगी वर्ल्ड कप की या दुनिया की, तो उसमें नंबर 1 नाम होगा मेसी का, और ये कहा जाएगा कि मेसी ने अपनी टीम को वर्ल्ड कप जिताया है। और मैराडोना के बाद जो खुशी दी है मेसी ने, वो सारी दुनिया के अंदर ऐसी खुशी कोई और दे नहीं सकता था। उसके बाद पूरी दुनिया के अंदर तहलका ये मचा है, हाँ जी, कतर ने वो इस्लामिक लिबास पहनाया। भाई वो उनका कल्चर है, वो अपना कल्चर छोड़ते नहीं है। आप अरब ममालिक में चले जाएं, जितने बड़े ब्रांड्स हैं, आप हर ब्रांड के साथ देखेंगे तो अरबी लिखी होगी। उन्होंने अपना कल्चर नहीं छोड़ा, वो अपना लिबास नहीं छोड़ते, वो अपनी दुनिया की पहचान नहीं छोड़ते। आप ये देखें, इतनी सेलिब्रेशन हुई है कतर के अंदर, लोग जश्न मना रहे थे, उनकी टीम आई। किसी एक वाक्य पर आपने देखा सिक्योरिटी का कोई मसला हुआ? आप दुनिया में चले जाए, यूएस में ऐसा वर्ल्ड कप नहीं हो सकता, रशिया में ऐसा वर्ल्ड कप नहीं हुआ, यूरोप में नहीं हो सका जो मिडिल ईस्ट ने करके दिखाया। और दुनिया इस वक्त हैरान हो गई है कि जी वहां पर ऐसी जबरदस्त सिक्योरिटी, ऐसा निजाम। इवन कि आप इमेजिन कीजिए कि उन्होंने जुब्बा पहनाया, ये वहां पर उनकी सकाफत है। अगर मेसी ये जुब्बा अपना, जिसको बिश्त कहते हैं, ये सेल कर दे तो शायद करोड़ों डॉलर्स में ये बिक जाए। लेकिन इस सूरत हाल में तकलीफ उनको उठ रही है जो इस्लाम मुखालिफ है। उनको समझ नहीं आ रही कि असल में अमीर कतर ने ऐसा काम क्यों किया। भाई अगले ने जो काम किया है, उन्होंने अपना कल्चर देकर किया। उन्होंने सबसे खास चीज जो है, एक तो होता है कि आप किसी को गिफ्ट करना, आपने उसको पहनाया, आपने बताया है। क्या मैक्सिको के अंदर जब वर्ल्ड कप जीता उन्होंने अपना लिबास नहीं पहनाया? ये मोदी इंडिया के अंदर जब वहां पर आते हैं बड़े बड़े लोग, क्या उनको अपना लोकल लिबास नहीं पहनाते? अगर दुनिया को शर्म नहीं आ रही तो वो जाकर अरब ममालिक से देखिए। आप देखिए इस वक्त यूरोप में क्या चीजें चल रही है। सबसे बड़ी कंट्रोवर्सीज क्या रही इस वर्ल्ड कप की? सबसे बुरी वहां पर क्या चीज रही? कौन से वहां पर इवेंट्स हुए जिस पर वहां पर स्कैंडल बन गया? ये इस वक्त रिपोर्टिंग हो रही है, और फ्रांस को तो तकलीफ होनी है। आप इमेजिन कर लें कि उन्होंने तो कोशिश की थी कि यहाँ पर वो जना, शराब और ये वो, जितनी यहाँ पर चीयर लीडर्स वहां पर खवातीन गई हैं, उन्होंने जाकर कहा है हमने ऐसा वर्ल्ड कप देखा ही नहीं है। ऐसे जबरदस्त तरीके से इस्लाम जिस मुल्क के अंदर होता, हमें तो कहा जाता था ये बहुत बुरे हैं, फलाना है, हमने तो वहां पर कोई हुल्लड़बाजी नहीं देखी। अगलों ने दिखाया है आपको कि वर्ल्ड कप होता कैसे। आप मिसाल अगर देखते हैं कि हम हमेशा से मिसाल देखते हैं कि खुलफाए राशिदीन के दौर में अमन था। आप जाइए जरा दुबई में, आप जाइए जरा कतर में, आप जाइए जरा सऊदी अरब में, रात को 2 बजे कोई औरत जा रही होगी जेवर लदी हुई, किसी की जरूरत नहीं है वहां पर देख सके। इसको कहते हैं अमन। इसीलिए तो आप उनकी रियल एस्टेट मार्केट देखें, कतर ने तो अब वो सारे आगे आ रहे हैं। अब हो ये रहा है कि सारे कह रहे हैं यार ऐसा वर्ल्ड कप हमने देखा नहीं है। अब वो इस्लाम को स्टडी कर रहे हैं कि क्या ऐसी वजह। उनका यहाँ पर तो सजाएं मिलती है, यहाँ पर तो पुलिस ने अमन कायम किया है, यहाँ पर तो इस्लाम का निजाम उन्होंने रखा हुआ है। ये वो सूरत हाल है। अब आप सोचिए
کہ اس پورے لیول پر قطر کا اتنا امیج آگے گیا تو اس نے اسلام کا امیج بھی لے کر گیا آگے. وہاں پر انہوں نے کہا جی ہم نے جس پرستی نہیں ہونے دینی, ہم نے زنا نہیں ہونے دینا, شراب کا معاملہ نہیں ہونے دینا, سڑکوں پر بدکاری نہیں. اور وہاں پر لوگوں نے ورلڈ کپ دیکھا, اور خواتین, وہاں کی لڑکیاں ایون کہ پوری دنیا سے آئی ہوئی. آپ ذرا اندازہ کیجئے کہ ورلڈ کپ کا فائنل ہو رہا تھا اور اچانک سٹیڈیم کافی سارا خالی ہونا شروع ہو گیا. اب لوگ پریشان تھے کہ شاید ارجنٹینا نے 2 گول کر دیے ہیں, 70 منٹ تک گول نہیں ہو رہا, تو یہ فرانس کے سپورٹرز ہیں. لیکن لگ تو نہیں رہا, یہ تو مسلم لگ رہے ہیں. بعد میں پتہ یہ چلا کہ وہ لوکل تھے, قطری تھے, اور وہ نماز پڑھنے کے لیے چلے گئے. اب وہاں پر فینس نے جب یہ چیز دیکھی تو وہ بڑا حیران ہو گئے کہ یہ نماز پڑھنے کے لیے چلے گئے, اتنا بڑا ایونٹ ہو رہا ہے تو کس کے لیے گئے ہیں. ان کو سمجھ آئی کہ ان کی ترقی کا راز کہیں نہ کہیں چھپا ہوا ہے. اب وہ اس پر ریسرچ کرے. آپ اندازہ کیجئے کہ دیپیکا پاڈوکون وہاں پر آتی ہے اور جو ٹرافی کی رونمائی تقریب تھی اس کے اندر اس نے شرکت کی. پوری دنیا کے اندر دیپیکا کی فلم جو آ رہی ہے, آپ سب جانتے ہیں پٹھان اس کی مووی آ رہی ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ یش راج نے پچھلی 4 فلمیں بنائی ہیں اور چاروں کی چاروں فلوپ گئی ہیں. ہائی بجٹ فلمیں تھی اور تقریباً ان کا 1000 کروڑ کا اس وقت لاس ہو چکا ہے. تو انہوں نے پٹھان فلم کے اندر کچھ ایسے سینز کر دیے کہ آڈینس اٹریکٹ ہو کہ دیپیکا ہاٹ لگ رہی ہے, یہ کر رہی ہے. اس چکر کے اندر وہاں پر کنٹروورسی پیدا ہوگی, شاہ رخ کے پوسٹر جلائے جا رہے ہیں, دیپیکا کے خلاف کام ہے. اب انہوں نے دیکھا کہ قطر کی تقریب رونمائی کے اندر دیپیکا آ گئی ہے, جس چیز کو وہ دبانا چاہ رہے تھے وہ تو ابھر کر سامنے آ گئی ہے. اب ان کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ چل کیا رہا ہے. انہوں نے تو پلان کیا تھا ان کو برباد کرنے کا, اور یہ تو پٹھان مووی بھی ان کے اوپر آ رہی ہے اور یہ بڑے پیمانے پر آگے آ رہے ہیں. تو انڈیا کو اس چیز کی تکلیف ہے, اسرائیل کو اس چیز کی تکلیف تھی کہ ہر جگہ پر فلسطین کا جھنڈا, جو ٹیم جیت رہی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ سعودی عرب نے جب ہرایا ارجنٹینا کو تو میسی نے آ کر کہا اپنے فینس کو, انہوں نے کہا بھروسہ رکھیے, ہم آپ کو سرپرائز دیں گے اور آپ کو مایوس نہیں کریں گے. ہار جیت ہوتی رہتی ہے, لیکن سعودی عرب کے پاس اس وقت لیوریج کیا ہے کہ انہوں نے ورلڈ چیمپئن کو ہرایا. اور یہ کوئی چھوٹی بات نہیں تھی کہ سعودی عرب نے ان کو ہرا دیا. وہ صحیح محمد بن سلمان نے ان کو گفٹ کیا اور اپنی رائل رائس اور بہت ساری چیزیں گفٹ کی. اب آپ سوچئے, آپ اگر قطر کے ورلڈ کپ پر پوری کی پوری ڈاکومنٹری بنائے تو آپ کو لگے گا کہ اس سے بہتر ورلڈ کپ کہیں تھا نہیں. ایسا نہیں ہے کہ مسلم کنٹری میں ہوا. دیکھیں آپ کو وہاں پر ہلڑ بازی نہیں ہے, عورتیں وہاں پر سیکیور تھی, وہاں پر کوئی ایسا ایونٹ نہیں تھا, وہاں پر سازش انہوں نے قطر کے خلاف کی. اور اب کہہ رہے ہیں جی جبہ کیوں پہنایا ہے, بھئی ان کا ملک ہے, ان کا کلچر ہے, وہ جو مرضی پہنائے. اب ان کی تعریف کیوں نہیں کرتے کہ انہوں نے اتنا زبردست ورلڈ کپ آرگنائز کروایا ہے. وہاں پر پولیس کو جا کر کوئی کمپلین نہیں کر رہا, لاکھوں لوگ آئے ہیں. انہوں نے پہلے ڈرامہ کیا, ان کے پاس سپیس ہی نہیں ہے, ان کے پاس ہوٹلز ہی نہیں ہے. اصل میں تو ورلڈ کپ کا ونر تھا قطر. اور آپ یہ دیکھیں اس کے بعد اب ہو کیا رہا ہے. اب دبئی کوشش کر رہے ہیں, یو اے والے کوشش کر رہے ہیں کہ بھئی یہاں پر ایونٹ ہو. محمد بن سلمان تو ایشیا کا جو ورلڈ کپ ہے, جو ایشیا کا ٹورنامنٹ ہوتا ہے, اب اس کو منی ورلڈ کپ سمجھ لیں. وہ کہہ رہے ہیں فٹ بال کا ہم نے وہاں پر کروانا ہے. اب سعودی عرب یہ کوشش کر رہا ہے کہ ہم نے کرکٹ کے ٹورنامنٹس وہاں پر کروانے. یو اے تو آلریڈی سکسیسفل ہے. ان ممالک میں جا کر ذرا امن تو دیکھیے, ایسا امن آپ کو ملے گا نہیں. آپ کو خلفائے راشدین کے دور کی جھلک نظر آتی ہے کہ وہاں پر سیکیورٹی کی اتنی بہترین صورتحال ہے, جیسے مرضی آپ کپڑے پہن کر جائیں لیکن آپ کو کوئی ٹچ نہیں کر سکتا. یہ وہاں پر انہوں نے اسلام کے تھوڑے سے قانون جو رکھے ہیں اس کی اتنی برکتیں ہیں. تو اس صورتحال میں ان ممالک کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اور بلکہ فائدہ ہوا ہے اسلام کا اتنا زیادہ کہ لوگوں نے اسلام کو پڑھنا شروع کر دیا ہے کہ وجہ کیا تھی, کہ وہاں پر ایسا کیا ہے. اور سب سے زیادہ عورت اگر کہیں سیکیور ہے تو عرب ممالک میں ایسے زبردست لاز وہاں پر ہیں, اپریشیٹ کرنا چاہیے. اور جو اس وقت جیلس ہو رہے ہیں پوری دنیا کا میڈیا, ان کو کچھ مل نہیں رہا, تو انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ جی دیکھو انہوں نے وہ جبہ پہنایا تھا تو لہٰذا قابل قبول نہیں. شرم سے ڈوب مرے. ایسا ورلڈ کپ تاریخ میں کبھی نہیں ہوا. اور داد دینی پڑے گی آپ کو قطر کی کہ ایسے لوگ بھی نہیں آئے جنہوں نے تہیہ کر لیا, انہوں نے کہا ہم نے اسلام پر کمپرومائز نہیں کرنا, ہم جس پرستی کی